क्या हाल चाल है सर आपके? मैं अल्लाह कराची से ताला का बात बड़ा कर रही एहसान है। हूँ। कहाँ से? कराची से? तो जी, मैं कराची से बात कर रही हूँ। पहले तो मुझे बहुत खुशी हुई है कि 1 साल बाद मेरी आपसे बात हो रही है। मुझे 1 जी, जी। साल हो गया, मैं आपको सुन रही हूँ, देख रही हूँ, आपके लेक्चर सुनती हूँ। तो आज 1 साल ब जी सिस्टर, बात करें, से बात हो बात रही है, करें। तो मुझे बड़ी जी, खुशी जी। हुई है। तो बात ये है कि मैं हूँ सुन्नी घर से, सही है? जी। तो मेरे दिल में शुरू से ना कुछ ऐसी चीज़ें होती थी कि घर में जैसे हम लोग बड़े होते हैं तो हम लोगों को कुछ चीज़ें बताई जाती थी कि जी ऐसे हैं, वैसे हैं, जो भी है। तो फिर कुछ वक़्त गुज़रता गया है तो अचानक जो है ना मुझे ये फ़ील हुआ है कि मुझे इस तरफ मेरा दिमाग बहुत जाना शुरू हो गया था। तो हुँ। मुझे अब फिर अचानक उन्हीं दिनों में मतलब मेरा एकदम से आपका एक क्लिप देखा, तो फिर मैं आपकी वीडियो देखनी शुरू हो गई। फिर आहिस्ता-आहिस्ता कुछ ऐसा दिमाग खुला, कुछ ऐसी चीज़ें सामने आती गईं। अब फिर मुझे जी, जी। आपसे ये बात पूछनी है कि अगर मैं इस घर में रहती हूँ, कि अगर मैं कुछ कभी बात करती हूँ ना, तो मुझे हुँ, फ़ौरन काफ़िर कह दिया जाएगा या हुँ। मुझे इस तरह कह दिया जाएगा कि तुम तो भई इस्लाम से खारिज हो, तुम तो कुछ हो ही नहीं। तो मतलब फिर अगर मेरा दिल ये कहता है कि मैं कलमा भी पढ़ूँ और मेरे हुँ, दिल में बहुत प्यार भी है, अहले बैत से मेरा इश्क है कि हुँ। मैं छुप-छुप के भी कुछ ऐसे काम कर लेती हूँ कि मेरे घर वालों को ना पता चले। तो फिर मुझे हुँ। अब ये समझ नहीं आती कि इस चीज़ को मैं छुपा के रखूँ या फिर मैं कलमा पढ़ के इस चीज़ को आगे लेके चलूँ या मेरा कलमा पढ़ना ज़रूरी है या मेरे दिल जी, में वो जी, जी। चीज़ अगर रहती है तो इस जी, जी, बारे बिल्कुल। में मैं आपसे पूछना चाहती थी कि अब मुझे क्या करना चाहिए? जी, मैं क्योंकि आपको मेरे दिल में बहुत इस क्योंकि सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ सर, मैंने ख्वाब में भी मुझे ऐसे ख्वाब भी बहुत आते रहे हैं कि जिसमें मुँह छोटा बात बड़ी कि मैंने ख्वाब में मौला अली की भी मुझे ज़ियारत हुई। फिर मौला हुसैन मतलब ये सब इमाम हुसैन, इमाम हसन कि मेरी इतनी औकात नहीं थी, मैं बहुत गुनहगार हूँ, कभी ये बातें शायद लोग यकीन नहीं करते। लेकिन मेरा ओके। रब जानता है, मेरा दिल जानता है कि जी, जी। मैंने ये चीज़ मुझे देखी है, मैंने मौला अली की आपका ज़ियारत की है ख्वाब में। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। मैं आपका जवाब कुरान मजीद से देता हूँ। देखें सूरह मुबारक तहरीम में अल्लाह ताला की एक आयत है, वहाँ पे देख लीजिए। आयत नंबर 11 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व ज़रबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना आमनू इम्रअत फ़िरऔन। अल्लाह ताला मोमिनों के लिए एक मिसाल देता है, मोमिनों के लिए एक शबीह बता रहा है कि कौन है वो मिसाल? हज़रत आसिया बिन्त मुज़ाहिम फ़िरऔन की बीवी है। फ़िरऔन की बीवी जी, एक मोमिना है। किसके घर में रहती है? फ़िरऔन के घर में रहती है। क़ालत रब्बि इब्नि जी, ली इंदक बैतन फ़िल जन्नह, ए अल्लाह मेरे मुझे जन्नत में घर देना, वनज्जिनी मिन फ़िरऔन व अमलिही वनज्जिनी मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन, और मुझे फ़िरऔन और उसके अमल से, उसके ज़ुल्मों से निजात दे और मुझे सब ज़ालिमीन से निजात अता फ़रमा। तो इस तरह दुनिया में आप पहली नहीं हैं। आपके लिए नमूना जो है बहुत सारे हैं। एक नमूना है जी, कुरान का। हज़रत आसिया बिन्त मुज़ाहिम फ़िरऔन की बीवी, उसका शौहर एक काफ़िर था, वो एक काफ़िर घराने में रहती है, लेकिन वो मुमिन है। उसके लिए मुमकिन नहीं है कि वहाँ से निकल जाए, उसके लिए मुमकिन नहीं वहाँ से फ़रार करे। उसके लिए पास और कोई ऑप्शन ही नहीं है। फ़िरऔन का हर जगह पे उसकी हुकूमत है, वो वहाँ से निकलने का सोच भी नहीं सकती, लेकिन वो मुमिना है और अल्लाह की ताअत करती है, अल्लाह की इबादत करती है। अल्लाह ने मुमिनों के लिए उसकी मिसाल दी है, उस औरत। तो आप अगर जैसे घराने में बेशक। रहती हैं, हाँ, घराने में रहती हैं कि वो आपकी बातें नहीं मानेंगे, तो आपको ज़रूरत नहीं है कि बिला वजह आप उनके साथ, जब भी कोई शख्स अगर आप समझती हैं कि वो आपकी बात को नहीं मानेगी, तो उनसे बिला वजह गुफ्तगू करने की, मुनाज़रा करने की, निकाश करने की कोई ज़रूरत नहीं जी, है, जी, जी बल्कि सर, उससे सॉरी मना मैं है। बात काट रही हूँ। पहले तो ऐसे होता था कि मैं बात करती थी ना तो जैसे लगता था कि मेरा कत्ल ही हो जाएगा। तो अब तो हुँ, मैंने बात करना भी आपके ही मैंने लेक्चर में सुना था कि आपने कहा था कि इस चीज़ को दिल में रखो। तो फिर मुझे बिल्कुल, ये आपकी बात मेरे दिमाग में बैठ गई कि नहीं मैंने अब किसी से कोई बहस नहीं करनी, कुछ नहीं कहना। तो मैं हाँ। दिल में ही बस यही दुआ करती हूँ कि बस मुझे उनका प्यार मिल जाए, उनकी सोहबत हो या मेरे अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हो जाएँ। हुँ, लेकिन सिर्फ मुझे तो ये बात कंफर्म करनी थी और एक सवाल और है मेरा छोटा-सा हुँ, कि मैं आपके दिन-रात समझे मैं आपके लेक्चर्स बहुत सुनती हूँ, बहुत जी, ज़्यादा, हद से ज़्यादा जी, जी। सुनती हूँ। तो कुछ टाइम पहले मैंने एक शायद ये आपके इस मौज़ू से थोड़ा हट के होगा, अगर आप इजाज़त दें तो मैं पूछती हूँ, वरना जी। अदरवाइज़ कोई मसला नहीं है।
جی تو بات یہ تھی کہ آپ نے کچھ لیکچر میں پہلے بتایا تھا کہ جو ایک صورت میں ذکر ہوا تھا کہ جس میں حضرت عائشہ کا ذکر ہوا ہے کہ سورۃ تحریم ہے شاید، تو اس کے اندر کچھ نام تھے، مطلب میں نہیں بولوں گی، 2 نام تھے، وہ آپ نے کلیئرلی بتائے ہیں۔ لیکن جی ابھی جب آپ نے یہ بات بتائی تھی نا، تو اس کے اگلے دن جب میرے گھر پہ جیسے قرآن تھا، تو میں نے جب اس کو کھولا، میں نے اس پہ اس کا ترجمہ دیکھا، لیکن اللہ یاری صاحب اس کے اندر تو وہ دونوں نام وہ نام تھے ہی نہیں۔ اب میں اس وقت سے اس چیز میں ڈاؤٹ میں ہوں کہ جو نام آپ نے بتائے ہیں، تو پھر اس سے مجھے تو یہ چیز، میرا ایمان ہی اس چیز سے پھر اٹھ گیا کہ جو ہمارے گھر میں قرآن رکھے گئے ہیں وہ ترجمے ہی پھر غلط ہے، یعنی نہیں کہ نہیں، یہ چیز پھر آپ آن ہمیں لائن کیسے سنیں، سمجھ آئے گی آپ کہ ترجمہ ٹھیک ہے، صحیح ہے یا غلط ہے؟ دیکھیں میری بہن اس میں نام میں نے نہیں کہا کہ اس میں نام، میں نے آپ کو نام قرآن میں دکھا دیا، آپ ملاحظہ فرما دیجئے، وہ آیا یہ ہے، بلے آیا یہ ہے، جی جی ان تتوبا الی اللہ فقد صغت قلوبکم وان تظاہر علیہ فان اللہ مولا، وہ نام جو ہے نا اسی آیت کے ذیل میں ایک مکالمہ ہے جی عبداللہ ابن عباس کا عمر بن الخطاب کے ساتھ۔ عمر بن الخطاب خود کہتے ہیں کہ جن لوگوں کے دل ٹیڑے ہیں اور جنہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی کی ہے، اس آیت کا ذکر ہے، وہ جی عائشہ اور حفصہ ہیں، ٹھیک ہے نا؟ جی میں نے نہیں کہا کہ قرآن میں ان کا نام ہے، نہیں، قرآن میں بولا کہ جی وہ دو عورتیں، ٹھیک ہے نا؟ اب وہ 2 عورتیں کون ہیں، اس میں کسی کا اختلاف ہی نہیں ہے کہ وہ عائشہ اور حفصہ ہیں، اوکے؟ اچھا اچھا اچھا، ہاں صحیح وہ صحیح۔ حدیث تو میں اس لیے جب ہاں اس میں میں نے ہاں جو اپنے ہاں گھر پہ قرآن دیکھا تو اس کے اندر واضح، کیونکہ میرے پاس تفسیر اس کے ساتھ ایک قرآن تھا، ہم، تو اس میں لکھا ہوا تھا حفصہ اور ماریہ، یہ نام تھا۔ تو میں بڑی پریشان ہو گئی، میں نے کہا یہ جی جی اگر میری زندگی میں کبھی آپ سے بات ہوگی تو پھر ہم لوگوں کو یہ کیسے پتا چلے گا کہ جیسے ہمارے گھر میں جو قرآن ہے وہ صحیح ہے یا وہ جی مطلب آپ کل بھی میں لیکچر سن رہی تھی، آپ کہتے ہیں کہ یہ چیز بالکل ہمارے پاس پرفیکٹلی نہیں ہے، یعنی جی ہمیں نہیں پتا تھا، نہ ہم لوگ اس وقت میں تھے، تو پھر ہم لوگوں کو کیسے یہ چیز سمجھ آئے گی کہ کون سا قرآن صحیح ہے یا کیا ہے، یا یہ چیز مجھے کلیئر کر دیں۔ اوکے، تھینک یو سسٹر، آپ جواب آن لائن سن لیں، اوکے، تھینک یو، خدا حافظ آپ کا، اللہ آپ کو جزائے خیر دے میری بہن۔ اچھا ماریہ کا جہاں تک تعلق ہے، وہ اس سے پہلے والی آیت ہے، یا ایھا النبی لما تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک، کہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا ماریہ کے پاس گئے ہیں، یا زینب بنت جحش کے ہاں گئے ہیں، اور وہاں پہ انہوں نے شہد کھایا، تو بعد میں عائشہ حفصہ نے آپس میں تہیہ کیا کہ یہ ان کو وہاں پہ نہ جانے دیا جائے، اور ان پہ تہمت لگا دیا کہ آپ سے بدبو آ رہی ہے، نستجیر باللہ۔ تو یہ جو آیت وہ پہلے والی آیت ہے، بعد میں جو آیت ہے کہ ان تتوبا الی اللہ فقد صغت قلوبکما، یہ والی آیت نمبر 4 ہے سورہ مبارکہ یہ حریم میں، اور آیت نمبر ہے اس کے بعد بھلے ضرب اللہ مثلا للذین کفروا، آیت نمبر 10 ہے۔ یہ 2 آیتیں، اس میں اختلاف ہی نہیں ہے کہ یہ عائشہ اور حفصہ کے لیے۔ اچھا اب میں ایک اور میری آپ کی خدمت میں جو تجویز ہے وہ یہ ہے کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی اب میں ہماری دعا ہے کہ آپ کو ایک ایسا رشتہ مل جائے مومنوں کا یا نوجوانوں کا، انشاءاللہ تبارک و تعالی، پھر آپ اس تقیہ سے نکل جائیں، اس مشکل سے نکل جائیں، ٹھیک ہے نا؟ کہ کیونکہ لازمی بات ہے، ایک نوجوان عورت جو ہے اس کو ہمیشہ اپنے ماں باپ کے گھر میں نہیں رہنا، تو انشاءاللہ ہماری دعا ہے کہ پروردگار عالم بحق اہل بیت طاہرین علیہم السلام آپ کو ایسا رشتہ دے دے، شیعوں میں، شیعہ نوجوانوں میں، شیعہ گرانوں میں، باعزت طور پر، کہ وہاں پر آپ انشاءاللہ آپ اہل بیت علیہم السلام سے محبت، ان سے ایمان، ان کے فضائل پر ایمان کے ماحول میں آپ آرام سے آزادی سے رہیں۔